अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा ख़ास टॉपिक है सुपरस्टिशियस के बारे में। सुपरस्टिशियस को आम ज़बान में कैसा यकीन कहते हैं, कैसा एतबार कहते हैं, कैसी चीज़ का मेंटल स्कीमा कहते हैं कि जो हमारे पीछे कस्टम नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स से कल्चर से चलते आ रहे हैं, उसी चीज़ पे हम एक ऐसा बिलीव बना लेते हैं कि अपने फ़ायदे नुकसान उसी पर मुनहसर कर लेते हैं कि ये काम ऐसा हुआ तो हमें फ़ायदा होगा, अगर ना हुआ तो नुकसान होगा। उसके अलावा हम लोग इतना इसको यकीन रखते हैं कि आइंदा आने वाली नस्ल को भी इस चीज़ की तालीम दे रहे होते हैं कि भाई हमारे बुज़ुर्गों ने ऐसा कहा था, ये चीज़ होती थी, ये हमारे साथ भी हुई है और हमारे आइंदा आने वाली नस्लों के साथ भी ऐसा ही होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं हमारी सोसाइटी में जो सबसे कॉमन सुपरस्टिशियस है, वो जो स्कीमा बना हुआ है माइंड का आजकल लोगों का, जिससे कोई अच्छा काम करने से पहले आपका रास्ता अगर काली बिल्ली काट गई है तो आपका काम बुरा होगा। वो एक जानवर है। अगर इस सुपरस्टिशियस को देखा जाए कि कैसे सुपरस्टिशियस है कि आपको नुकसान इसलिए होगा कि काली बिल्ली आपका रास्ता काट गई। हाउ इज दैट पॉसिबल? ये कैसे मुमकिन है? फ़ायदा नुकसान जिस ज़ात की हाथ में, वो अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला ही कुदरत रखते हैं हर काम को करने की। ठीक है, अल्लाह चाहे इज़्ज़त दे, अल्लाह चाहे इज़्ज़त ना दे, ये सब इख्तियारात हमारे रब ताला के हाथ में है। अगर काली बिल्ली रास्ता काट गई है तो वो एक आम जानवर है। ठीक है, तो जानवर है, उनको तो इतनी सेंस नहीं है ना कि एक बंदा जा रहा है किसी मकसद के लिए तो उसके सामने से नहीं गुजरना। वो तो बिल्ली है, वो तो गुजरेगी। और ये तो कॉमन है हमारे आजकल में, तो ज़ाहिर बात है बिल्लियाँ हैं, कुछ लोग घर में भी पालते हैं। अब ये तो नहीं आपने कोई काम करना है तो बिल्ली है ना उस वक्त काट गई तो इट्स मीन काम नहीं होगा, हम बाहर नहीं जाते। नहीं, ये सुपरस्टिशियस जो लेवल हम लोगों ने अपने माइंड में बनाए हैं, ये इंतहाई गलत स्कीमास बने हुए हैं। तो मैं तो इस बात को बिल्कुल रद्द करती हूँ कि कभी भी ऐसे नहीं हो सकता कि काली बिल्ली ने रास्ता काटा है तो आपका काम ख़राब होगा। उसके बाद हमारे जो दूसरा सुपरस्टिशियस है वो ये है कि अगर किसी की कोई औलाद फ़ौत हो जाती है या कोई ऐसी औरत जिसका कोई बच्चा फ़ौत हो गया या बच्ची फ़ौत हो गई है, तो उसके आसपास नहीं जाना, कोई भी जवान लड़की उसके आसपास नहीं जा सकती। कोई भी फैमिली का मेंबर ऐसा है जिसकी शादी नहीं हुई तो वो उसके पास नहीं जा सकता, कि अगर वो उधर जाएगी उसके पास तो उस पर भी उसका साया हो जाएगा और उसके आइंदा आने वाली औलाद की डेथ होगी। ये इंतहाई हमारे मज़हब के ख़िलाफ़ वर्जी वाली बात नहीं। कहीं पे भी हमारे मज़हब में या कुरान में, सुन्नत में, हदीस में कहीं भी ये चीज़ें पढ़ने को नहीं आई कि अगर फ़लानी औरत का बच्चा फ़ौत होगा तो उसके पास अगर कोई तीमारदारी को कवारी लड़की जाएगी तो उस पर भी ये असर हो जाएगा। हरगिज़ ऐसा नहीं। ज़िंदगी और मौत तो अल्लाह ताला के हाथ में। रब ताला तो जब चाहे ज़िंदगी दे, जब चाहे छीन ले, ये तो रब ताला के इख्तियारात हैं ना। तो ये कैसे मुमकिन है कि उस मरने वाले इंसान की जो माँ है उसका कसूर है इसमें, और ऊपर से उसका साया पड़ने से। ऐसे वक्त में तो हमारे अपनों की ज़रूरत होती है। ऐसे वक्त में तो बच्चा हो या बड़ा हो, कोई ऐसे अल्फाज हो जाते हैं जो हमारे दिल को सुकून भी देते हैं। चाहे वो कोई भी हो, तीमारदारी को तो हज़ारों लोग आएंगे कि सब पर साया हो जाएगा, और आगे औलाद होना या ना होना ये तो अल्लाह ताला के इख्तियारात में। कैसे ऐसे मुमकिनात बातें हैं जो लोगों ने मुमकिन बना रखी हैं और ऐसा होगा। याद रखें, इंसान जो सोचता है ना वही पाता है। अगर आपने अपने माइंड में बना लिया है पॉजिटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करना तो आप पॉजिटिव चीज़ें ही अट्रैक्ट करेंगे। अगर आपने माइंड में बना लिया कि ये नेगेटिव चीज़ आपने अट्रैक्ट करनी है, आप नेगेटिव ही करेंगे। इंसान के बारे में अल्लाह ताला ने पहले ही फरमा दी कि तुम जैसा गुमान करोगे तुम वैसा ही पाओगे। तो हमारा गुमान कैसा है? अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव पाएंगे, नेगेटिव है तो नेगेटिव पाएंगे। जो काम अभी हुए ही नहीं है उससे पहले ही नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह उसके तखमीने लगाना, उस चीज़ की पेशन गोई कर देना। आपको कैसे पता कि ये फलाने बंदा, अगर इसकी बच्ची फ़ौत हुई है, बच्चा फ़ौत हुआ है, ये कुंवारी लड़की गई है तो इसकी भी औलाद ऐसी होगी? क्या आपने उसका फ्यूचर देखा है? क्या आप जानते हैं? नहीं जानते ना। फ्यूचर आने से पहले, शादी होने से पहले तो कहीं मामलात ज़िंदगी में आते हैं। एक मरने वाले का दूसरे मरने वाले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुकर्ररा वक्त पर लोग दुनिया में आते हैं, मुकर्ररा वक्त पे लोग जाते हैं। एक का असर दूसरे का असर कुछ भी नहीं होता। ये सब सुपरस्टिशियस बिलीव है जो कि हमारे पाकिस्तानी माशरे को ख़राब करके रखा हुआ है। और उसके अलावा दूध उबलते हुए गिर गया, ये भी क्या है कि आइंदा आने वाली खराबियत का बायस है। ये कोई ना कोई ऐसा परेशानी आने वाली है। देखें, रिस्क को ज़ाया करना गुनाह है। अगर बेध्यानी में, या आपको पता भी है आपने चूल्हे पे रखा उसके बावजूद आपने ध्यान नहीं दिया, अगर रिस्क ज़ाया होता है, ये कॉमन सेंस की बात है कि अल्लाह ताला अपने बंदे से नाराज़ होते हैं, क्योंकि रिस्क की कदर करनी चाहिए। स्पेशली दूध हो गया, पानी हो गया, ये इन चीज़ों की हमें कदर करनी चाहिए। अगर हम बेकदरी करेंगे रिस्क तो ऑटोमेटिकली रिस्क भी नाराज़ है तो अल्लाह ताला भी नाराज़ है। लेकिन इसे ये बिलीव करना, बेध्यानी और गलती समटाइम हो जाती है कि दूध उबलते हुए गिर जाता है तो इसमें वो घर में परेशानी आने वाली है। नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये कैसे मुमकिन है? एक दूध के गिरने से घर में परेशानी? हाउ इज दैट पॉसिबल?
اگر وہ آ بھی جاتی ہے تو لازم تو نہیں کہ دودھ گرا ہی ہے تو آئی ہے، یقیناً وہ وقت مقرر پر آئی ہے، ہماری آزمائش کے لیے آئی ہے۔ تو اس طرح کے جو سپرسٹیشیس بلیو ہوتے ہیں یہ انتہائی غلط بلیو ہوتے ہیں جو کہ ہمارے پاکستانی معاشرے کو خراب کر کے رکھ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہمارے پاکستانی معاشرے کا چوتھا بڑا سپرسٹیشیس بلیو کہ ابھی ایک لڑکی کی شادی ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ ایک ایسی عورت جس کی اولاد نہیں ہے، جس کو ہمارے معاشرے میں نعوذ باللہ بڑے انتہائی غلط اور حقیر لفظوں سے یاد کیا جاتا ہے، بانجھ، کہ بھائی یہ اس نے برتھ نہیں کی کسی بھی بچے کی، تو یہ عورت اس سہاگن کے جو ہونے والی دلہن ہے اس کے پاس نہیں بیٹھے گی، اس کا سایہ اس پہ پڑ جائے گا، یا پھر وہ اس کی شادی میں نہیں آ سکتی، پھر بیوہ شادی میں نہیں آ سکتی۔ یہ کہاں پہ ہمارے اسلام نے یہ باتیں کہی ہیں؟ یہ مذہب کے خلاف ورزی کی جا رہی ہے، یہ خلاف باتیں کی جا رہی ہیں۔ کہیں پر بھی ہمارے اسلام میں یہ چیزیں نہیں لکھی کہ بیوہ یا طلاق یافتہ یا بانجھ عورت کسی کی بھی شادی کی خوشی میں شریک نہیں ہو سکتی۔ ہاؤ از دیٹ پاسبل؟ کہیں پہ بھی یہ نہیں لکھا، قرآن میں نہیں لکھا، حدیث میں نہیں لکھا۔ آج 2021 میں ہو کہ جدید سوچ ہونے کے بعد، تعلیم و تربیت مل جانے کے بعد بھی ہمارے معاشرے میں ایسے سپرسٹیشیس بلیف پائے جاتے ہیں کہ اگر ہم اس چیزوں پر ایک لمبی ویڈیو بنائیں تو ایک بہت بڑی یہ تنقید ہے، ایک بہت بڑا تبصرہ ہے، کیونکہ ہماری سوچیں آج بھی ایسی ہیں۔ آج بھی پڑھے لکھے لوگ جائلوں والی بات کرتے ہیں۔ کسی کا طلاق ہونا، کسی کو اولاد کا نہ ہونا، یا کسی کے شور کے دنیا سے چلے جانا، یہ انسان کی بس کے اختیارات کی باتیں نہیں ہے، یہ نصیب اور قسمت کی بات ہے۔ جب انسان پیدا ہوتا ہے وہ اپنی تقدیر اپنے ساتھ لکھ کے لاتا ہے کہ کس وقت اس نے پیدا ہونا ہے، کس وقت مرنا ہے، کس ٹائم نکاح ہونا ہے۔ اگر اس کی زندگی میں طلاق لکھی ہے، اولاد نہیں لکھی، یا کچھ بھی لکھی، یہ تو اللہ تعالیٰ کے اختیارات ہیں، یہی تو آزمائشیں ہیں، یہی تو اللہ کے قریب ہونے کے ذریعے ہیں۔ اگر رب تعالیٰ نے نہیں دی، یقیناً میرے رب کی مصلحت ہے، اگر رب تعالیٰ نے لے لی تو یقیناً رب کی مصلحت ہے، اور رب تعالیٰ نے دیر سے دی یہ بھی تو رب تعالیٰ کی مصلحت ہے، پہلے دی تب بھی مصلحت ہے۔ ہر عمل، ہر چیز میں اللہ کی مصلحت ہے۔ دنیا کا پتہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہلتا، تو ہم کیسے اس چیز کے تخمینے لگا سکتے ہیں کہ یہ چیز اس لیے ہوئی کہ فلانے کے ساتھ ایسی ہوئی تھی، اس کے سائے سے ایسی ہوئی، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ ہم تعلیم و تربیت حاصل کر کے جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے کے باوجود ہم ایسے تخمینے، ایسی سوچیں رکھتے ہیں۔ لوگ کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم لوگ تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم لوگوں کا اور بھی ایسے اسکیماز وغیرہ بنے ہوئے ہیں مینٹلی طور پہ، جن کو ہم بلیف سسٹمز کو ختم آہستہ آہستہ کریں گے۔ اپنے ارد گرد سوسائٹیز میں ان چیزوں کو اویئرنیس کو پھیلایا جائے، لوگوں کو بتایا جائے، تعلیم و تربیت سے دی جائے، کیونکہ ہم لوگ ان چیزوں کا ٹریک کرتے ہیں جس کا ہم گمان رکھتے ہیں۔ جو کچھ ہمارے ساتھ ہوتا ہے وہ پہلے سے ہی لکھا جا چکا ہوتا ہے، کچھ ہماری غلطیوں کی سزاؤں کے طور پہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو کچھ ہماری آزمائش کے طور پہ ہوتا ہے۔ یہ ہم لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ یہ ہماری آزمائش ہے یا ہماری سزا ہے۔ حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ ہماری آزمائش ہے یا ہماری سزا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ اگر کوئی آزمائش اگر ہوگی تو وہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے قریب لے جائے گی، تو سمجھ آنا کہ یہ آپ کی آزمائش ہے، آپ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو گئے ہو۔ تو اس سے بہتر آزمائش کیا ہو سکتی ہے کہ جو رب تعالیٰ کے قریب لے جائے؟ اور اگر کوئی چیز ایسی ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور کر رہی ہے، یعنی آپ نے نماز قرآن چھوڑ دیا، آپ نے یقین کرنا چھوڑ دیا، آپ کا فیٹ اور بلیف سسٹم کم ہو گیا، تو اٹس مین یہ آپ کے لیے سزا ہے۔ یقیناً کوئی ایسی بات، کوئی ایسی وجہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دور ہو رہے ہیں، تو یہ آپ کے لیے یقیناً سزا ہے۔ تو بہتر ہے اس وقت اپنی آخرت کی فکر کریں، لوٹ جائیں اس رب کو۔ اس کے بعد ہمارے جو سپرسٹیشیس بلیو ہیں وہ یہ، جیسے آنکھ سے کہ ہم لوگوں نے جو ہندوانہ رسموں کو اٹریکٹ کیا ہوا، جیسے مہندی کرنا، بینڈ باجا بجانا، خوشی منانا، خوشی میں رو دیے ہو، کیوں رو رہے ہو؟ خوشی ظاہری بات ہے، بدائی ہے، خوشی ہے، رو لی ہے۔ یہ سپرسٹیشن نہیں اس نے رو دیا تو اس کے رونے سے منوسیت ہو گئی ہے، اوہو یہ رو رہی ہے، یہ منوس ہے۔ دیکھیں، رونا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے نرم دل کی نشانی ہے، تو آپ کیسے کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ کے رونے سے منوسیت ہو رہی ہے۔ نعوذ باللہ استغفر اللہ، ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہوئے ہندوانہ سوچ کو پروموٹ کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ہم ایسے سپرسٹیشیس بلیف مانگ رہے ہیں۔ ہم ایک خدا کو ماننے والے ہیں، رسول کی تعلیمات پر چلنے والے ہیں، اسلام ہمارا مذہب ہے، دین ہماری زندگی ہے۔ اس کے باوجود جب اسلام اور قرآن نے کھول کے ہم تک آیات پہنچا دی ہیں، ہمیں بتا دی ہیں صحیح اور غلط کے راستے، تو پھر کیوں ہم ایسے بلیو رکھتے ہیں؟ کسی کے رونے سے کسی کی زندگی پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، کسی کو فرق بھی نہیں پڑتا کہ آپ رو رہے ہیں، تو منوسیت و نحوست کے سائے تو کیسے پھیل سکتے ہیں؟ نعوذ باللہ، انتہائی غلط بات ہے کسی کی دل آزاری کرنا۔ تو ایسے بہت ساری تخمینے، ایسی بہت ساری باتیں ہیں جو اگر دیکھا جائے تو سپرسٹیشیس بلیووں کو لے کے جاتی۔
आई होप आप सबको इन चीज़ों का समझ आ चुकी होगी।